अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। फारसी की क्लास में आज हम पढ़ेंगे सबसे पहले अल्फाज और उनके मायना। उसके बाद हम पढ़ेंगे दर्स। तो क्लास को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहला लफ्ज है आशकार। आशकार यानी जाहिर, वाजे। इमामत, इमामत। बे इतला रिसानदन यानी खबर पहुंचाने वाला। बेदुनिया ओमदन यानी पैदा होना या दीदे बे जहान गुशूदन यानी दुनिया में आंखें खोलना। बेशहादत रसानदन शहादत की तरफ पहुंचाना। बैअत करदन बैयत करना। पीशी गिरफ्तन यानी सबकत गिरफ्तन सबकत हासिल करना। ताईद ताईद थशने प्यासा। हिफ्स करदन यानी हिफाजत करना, महफूज रखना। दर दस दाश्तन हाथ में रख उठाना। जिल्लत जिल्लत रविश तौर तरीका। साल हिजरी। सरवर यानी सरदार। सुन्नत सुन्नत। शाबान शाबान शहादत शहादत। इज्जत इज्जत। गैर इस्लामी। फुरूद ओमदन नीचे आना, नीचे की तरफ उतरना। कुश्तन मारना। गुजाश्तन रखना। मुखालिफत करदन मुखालिफत करना। मर्ग मौत। हमवारे यानी हमेशा। अब हम पढ़ेंगे इनको रवां। आशकार, इमामत, बे इत्तला रिसानदन, बे दुनिया आमदन, दीदे बे जहान गुशूदन, बे शहादत रिसानदन, बेअत करदन, पीशी गिरफ्तन, सबकत गिरफ्तन, तायीद, थाशने, हिफ्स करदन, दरदस्त दाश्तन, जिल्लत, रविश, साल हिजरी, सारवर, सुन्नत, शाबान, शहादत, इज्जत, गैर इस्लामी, फुरूद आमदन, कुश्तन, गुजाश्तन, मुखालिफत करदन, मर्ग, हमवारे। देंगे दर्स और हमारे दर्स का नाम है सरवरे शहीदान यानी शहीदों के सरदार। और ये देख लें आप, शहीदों के सरदार यानी मौला हुसैन के बारे में ये दर्स है। इमाम हुसैन दर सिवम शाबान साल चहार में हिजरी कमरी दीदे बेजहान गुशूद। इमाम हुसैन 3 शाबान को हिजरी कमरी के चौथे साल में दुनिया में उन्होंने आंखें खोली। हिंगामी के आन हिजरत बे दुनिया ओमत जब आप दुनिया में आए। पूरा नजद रसूल खुदा बुरदन तो उन्हें रसूल खुदा की तरफ ले गए। पैगंबर बे हजरत अली फरमूद रसूल अकरम ने मौला अली अलैहिस्सलाम से फरमाया, इसने फारजंदत ची गुजाश्ती अपने बेटे का नाम क्या रखा है। ऊ पासुखदाद उन्होंने जवाब दिया, मन दर इंजाम इनकार बरशुमा पीशी नेमी गिरम मैं इस काम को करने में आपसे सबकत नहीं ले सकता। पैगंबर हम फरमूदंद रसूल अकरम ने भी फरमाया, मन नीज दर इनकार बर खुदा सबकत नेमी गिरम मैं भी इस काम में खुदा पर सबकत नहीं ले सकता। ये जाम जिब्रील फुरूद आमद व गुफ्त बिलाखिर जिब्रील नीचे आया और उसने कहा, खुदावंद मी फरमायत खुदावंद आलम फरमाते हैं, नाम फरजंद हारून पैगंबर शब्बीर बरऊ बेगजार यानी शब्बीर का नाम इनके ऊपर रख लें। पैगंबर नीज हमून नाम रहा के दर अरबी हुसैन मी बाशद बर नव्वे अजीज शान गुजाश्तंद। रसूल अकरम ने भी उसी नाम को कि जिसका मायना अरबी में हुसैन निकलता है अपने नवासे के ऊपर रख लिया। हमें हुसैन हमवारे मी कुशीद राह व रविश पैगंबर रहा कि हम उन सुन्नत शानबूद हिफ्स कुनद। मौला हुसैन हमेशा ये चाहते थे, हमेशा ये इसी कोशिश में रहते थे कि रसूल अकरम की राह रविश जो उनकी सुन्नत है उसी को हिफ्ज करें, उसी को याद करें। दर जमाने इमामत शान उनके इमामत के जमाने में यजीद पिसरे माविये उनके जमाने में माविया का बेटा यजीद बेसूरत आशिकार बदसुरहाय इस्लाम मुखालिफत मी कार्द वो जाहिराना तौर पर इस्लामी अहकामात की मुखालिफत करता था। यजीद अज इमाम हुसैन ख्वास्त के बाऊ बेअत कुनत यजीद इमाम हुसैन से ये चाहता था कि मौला हुसैन उसकी बैत करे। वकार हायशरा ताईद नुमायत और उसके कामों की मौला ताईद करे। इमाम हुसैन बा इन जुमले मौला हुसैन ने इस जुमले से, अगर हमानत यजीद बेख्वाहत हुकूमत मर्द में मुसलमान रा दर दाश्त बाशत बायद बा इस्लाम खुदा हाफिजी कर। मौला हुसैन ने अपने इस जुमले से कि अगर यजीद चाहता है कि मुसलमानों पर अपनी हुक्मरानी रखे तो बायद इस्लाम को खुदा हाफिजी कर देना चाहिए। यजीद की हुकूमत अगर रही तो इस्लाम खत्म हो जाएगा।
مخالفت خدرہ با یزید و کارہائی غیر اسلامی بے اطلاع ہمگان رسانید، یعنی مولا نے اپنے اس جملے سے اس بات کو ظاہر کر دیا کہ مولا یزید کے طور طریقے کی مخالفت کرتے ہیں۔ یزید زمانی کے مخالفت امام ردید، یزید نے جب مولا کی مخالفت کو دیکھا تصمیم بے کشتن شان گرفت، ان کو مارنے کا ارادہ کر لیا۔ و سرانجام در دهم محرم سال 61 ہجری قمری امام و 72 نفر از یارانش را به لب تشنه به شہادت رساند، اور بالآخر 10 محرم 61 ہجری کو امام حسین اور ان کے 72 نفر اور ان کے 72 دوست اور چاہنے والوں کو پیاسا شہید کر دیا۔ امام حسین فرمودند، مولا حسین فرماتے ہیں، مرگ با عزت بہتر از زندگی با ذلت است، عزت کی موت ذلت کی زندگی سے بہتر ہے۔ پڑھیں گے جملے۔ سب سے پہلا لفظ ہے آشکار، چیزی کہ ہمیں می بینند یا می دانند، وہ چیز کہ جس کو سب دیکھ رہے ہیں یا جس کے بارے میں سب جانتے ہیں، یعنی ظاہر یا واضح۔ خداوند کارہائی آشکار و پنہان مارا می بینند، خداوند ہمارے ظاہر اور چھپے ہوئے کاموں کو دیکھتا ہے۔ امامت رہبری و ہدایت دینی مردم، یعنی امامت۔ پیغمبر اکرم به دستور خداوند حضرت علی را به امامت مسلمانان انتخاب کرد، رسول اکرم نے خداوند کے حکم کے مطابق مولا علی کو لوگوں پر، مسلمانوں پر امام منتخب کیا۔ به اطلاع رساندن، خبر دادن، به دیگران، آگاہ کردن دیگران، یعنی دوسروں کو خبر دینا یا آگاہ کرنا یا اطلاع پہنچانا۔ استاد زمان امتحان را به اطلاع شاگردان رساند، استاد نے امتحان کی خبر شاگردوں کو پہنچا دی۔ به دنیا آمدن، دیدے به جہان گشودن، یعنی دنیا میں آنا، دنیا میں آنکھیں کھولنا، پیدا ہونا۔ پیغمبر اسلام در روز 17 ربیع الاول در شہر مکہ به دنیا آمد، رسول اکرم 17 ربیع الاول کو شہر مکہ میں پیدا ہوئے۔ بیعت کردن یعنی بیعت کرنا۔ پیغمبر اسلام در غدیر خم به همه دستور دادند با حضرت علی بیعت کنند، پیغمبر اکرم نے غدیر خم کے موقع پہ تمام لوگوں کو یہ حکم دیا کہ مولا علی کی بیعت کریں۔ گرفتن یعنی سبقت گرفتن، سبقت لینا۔ جلوتر از کسی رفتن، کسی سے آگے جانا۔ من نباید از پیغمبر و اہل بیت پیشی بگیریم، ہمیں کبھی بھی رسول اور اہل بیت سے سبقت حاصل نہیں کرنا چاہیے۔ تائید قبول کردن چیزی، درست دانستن سخن عملی، یعنی کسی چیز کو قبول کرنا۔ انسانی با تقوا کار بد دیگران را تائید نمی کند، با تقوا انسان دوسروں کے برے کاموں کی تائید نہیں کرتا۔ آج کی کلاس کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ آج کی کلاس میں ہم نے درس پڑھا جو کہ مولا حسین کے بارے میں تھا، اور اس کے علاوہ ہم نے الفاظ و معنی پڑھے اور کچھ جملے بھی پڑھے۔ آج کی کلاس کے حوالے سے کوئی بھی سوال ہو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں، اور اگر آپ لوگوں کو مزید کچھ سیکھنے کو ملا ہے آج کی کلاس میں تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، اور بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔